बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। आज का टॉपिक है, हम ज़िंदगी गुजार रहे हैं, जी नहीं रहे। देखिए, हम जिंदा हैं, समुंदर की लहरों पर बहने वाले, समुंदर की लहरों के साथ साथ चलने वाला तिनका नहीं है। जिधर समंदर की लहर जाएगी उधर तिनका जाएगा। ये हम तो जिंदा मखलूक हैं। हमने उस तरह जिंदगी गुजारनी है, उस तरह जीनी है जिस तरह जीने का हक है। ऐसा नहीं कि जिंदगी बेशक हमें डॉक्टर बना दे, बेशक मरीज बना दे, बेशक बहुत अमीर व कबीर बना दे और बेशक फकीर बना दे, बेशक बादशाह बना दे, बेशक क्लर्क बना दे। ऐसा नहीं कि जिंदगी हमें जो चाहे कर दे, चाहे लीडर बना दे, चाहे अवाम बना दे। ऐसा नहीं। हमने अपने हिसाब से अपनी प्लानिंग खुद करके जिंदगी गुजारनी है। ऐसा नहीं है कि अगर जिंदगी चाहे तो हमें दोपहर 12 बजे उठाए और चाहे तो हम सुबह सवेरे उठा दे, चाहे तो हमें फैक्ट्री का ओनर बना दे, चाहे तो हमें हॉकर बना दे। तो फिर बताइए कि हम तो अशरफुल मखलूकात है। फिर हमारे में और एक आम जानवर में क्या फर्क रह गया? हमने तो जिंदगी जीनी है उस तरह जैसे जीने का हक है। डॉक्टर बनना है ना तो बन के दिखाओ, इंजीनियर बनना है इंजीनियर बन के दिखाओ, अमीर बनना है अमीर बन कर दिखाओ, आर्मी अफसर बनना है आर्मी अफसर बन कर दिखाओ, मशहूर होना है सेलिब्रिटी बन के दिखाओ। जो बनना है सब कुछ आपके अपने हाथ में है। आपने करना क्या है? एफर्ट करनी है, विथ राइट टेक्निक, राइट फोर्स, विथ राइट डायरेक्शन, राइट टाइम। हम हर चीज बिल्कुल A1 सही वक्त पर, सही तरीके से, सही टेक्निक के साथ, सही फोर्स के साथ, सही एफर्ट के साथ जब हम सब काम करेंगे तो जो हम बनना चाहते हैं वो हम वाकई बन जाएंगे। तो पॉइंट ये है। तो फिर मसला क्या है? मसला नंबर 1, हमने ज़्यादा टाइम मोबाइल को देना शुरू कर दिया, दोस्तों को देना शुरू कर दिया, दोस्तियाँ निभाना शुरू कर दी। ज़िंदगी हमारी अनशेड्यूल्ड है, ज़िंदगी में हमारी वेस्टेज ऑफ टाइम है, ज़िंदगी में हमारा केयर फ्री एटीट्यूड है, जिसकी वजह से मैं कहता हूँ कि हम ज़िंदगी गुजार रहे हैं, जी नहीं रहे। तो ज़िंदगी जीना क्या है? ज़िंदगी जीना ये है, वॉक टाइम है, वॉक करो। आप सुनने का टाइम है ना तो यू शुड बी गुड लिसनर। स्टैंड लेने का टाइम है, खड़े होने का टाइम है, तो उस वक्त आप खड़े होगे। फिर ये नहीं होगा कि ये नादां गिर गए सजदों में जब वक्त कयाम आया। ऑफिस में हो फैमिली परे, और जब फैमिली में हो तो ऑफिस परे। नमाज पढ़ रहे हो तो ऐसा सजदा करो कि सजदे को भी मजा आ जाए और अल्लाह को भी मजा आ जाए। रोजा रखो तो ऐसा रखो कि रोजे को भी मजा आ जाए, कि जब आशिक और महबूब के दरमियान में कोई और नहीं होना चाहिए। अपने हर दिन को, बल्कि हर लम्हे को पिछले लम्हे से बेहतर बना दो। अपने काम से कभी मुतमईन ना हो, कभी जो भी आप जितना मर्जी बेहतर कर लो, अपने काम से मुतमईन नहीं होना। बेहतर से बेहतर, बेहतर से बेहतर, और फिर उससे भी बेहतरीन। आप दुनिया में नंबर 1 हो जाओगे। आप जैसा दुनिया में काम करने वाला नहीं मिलेगा, आपका मद्दे मुकाबिल दुनिया में नहीं होगा। यू वुड बी मैचलेस, यू वुड बी अनप्रेसिडेंटेड। देखिए, नाकामी से नहीं डरना, नाकामी तो कामयाबी का जीना है। आपने एडिसन के बारे में ज़रूर पढ़ा होगा, सुना होगा कि बल्ब बनाने की कोशिश उसने 100 दफ़ा की और बल्ब नहीं बना। तो किसी ने कहा कि ये तो अपना वक्त ज़ाय कर रहे हो, क्या हुआ, कुछ फ़ायदा नहीं हुआ? उसने कहा नहीं, मैंने ये चीज़ सीखी है कि इन 100 तरीकों से बल्ब नहीं बनता। अपने आप को डिस्कवर करो, आपको ज़िंदगी जीना आएगा।
آپ کو ڈسکور کرنا یہ کہ آپ سوچو کہ میں کیوں پیدا کیا گیا، میں زندگی میں کیوں بھیجا گیا، میں ابھی تک زندہ کیوں ہوں، میرے یہ اعضاء اس طریقے سے کیوں ہے، میری ہر چیز کا پرپز کیا ہے، مقصد کیا ہے، ایون اچھا کہ میں جس شہر میں پیدا ہوا تو میں اس شہر میں کیوں پیدا ہوا، مجھے جس پوسٹ پر رکھا گیا مجھے اس پوسٹ پر کیوں رکھا گیا، مجھے جس حال میں رکھا گیا اس حال میں کیوں رکھا گیا۔ جب آپ یہ سوچو گے تو اپنے آپ کو ڈسکور کرو گے، اور جو انسان اپنے آپ کو ڈسکور کرتا ہے وہ زندگی جیتا ہے، پھر گزارتا نہیں۔ دیکھیں، ماضی کی تاریکیاں، ماضی کے گناہ، ماضی کے پچھتاوے، ماضی کی پریشانیاں ہمیں جینے نہیں دیتی، اور آپ کو پتہ ہے کہ ماضی واپس آ نہیں سکتا۔ ہم مستقبل کے خوف سے دو چار رہتے ہیں، مستقبل جب آئے گا سو دیکھا جائے گا، اور موجود یہ آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے۔ اس لیے موجودہ دور کو پریزنٹ کہا جاتا ہے کہ یہ تحفہ ہے۔ یسٹرڈے آپ کو پتہ ہے ہسٹری، اینڈ ٹمارو از مسٹری، اور جو ٹوڈے وہ آپ کے پاس گفٹ ہے۔ اس کو بھرپور انداز میں جیو، آپ زندگی جیو گے۔ دیکھیں، ہار اور جیت یاد رکھیں انسان کے اندر ہوتی ہے۔ آپ مان لو گے تو ہار ہے، ٹھان لو گے تو جیت ہے۔ ہارتا وہ ہے جو ہمت ہارتا ہے، جو ہمت نہیں ہارتا وہ ہارتا نہیں، چاہے وہ 100 دفعہ گر جائے تب بھی وہ نہیں ہارے گا۔ اور پھر زندگی جینے کے لیے یاد رکھیں اپنی کمپنی کو درست کرو۔ جن لوگوں میں آپ بیٹھو گے اس کمپنی کا آپ پہ اثر ہوگا۔ مثلا آپ نے اگر ڈاکٹر بننا ہے نا تو کوشش کرو کہ ڈاکٹرز کی کمپنی اپناؤ۔ آپ نے آرمی افسر بننا ہے تو آرمی افسروں کے درمیان آرمی افسروں کے ساتھ اپنا میل جول رکھو۔ اگر آپ نے امیر کبیر آدمی بننا ہے تو امیر کبیر لوگوں سے ملو، ان کا انٹرویو کرو، ان کے ساتھ اٹھو بیٹھو، اپنی عادتیں ان کے ساتھ ان جیسی اپنانے کی کوشش کرو، اپنی سوچ ان جیسی کرو۔ آپ دیکھو گے کہ آپ واقعی پھر دنیا میں امیر ہو جاؤ گے۔ ان لوگوں کے ساتھ تعلق بناؤ جو سیلف موٹیویٹڈ ہوں، ورنہ لوگ آپ کو پہلے سٹیپ پر ہی آپ کو ڈسپوائنٹ کر دیں گے، مایوس کر دیں گے۔ اور یاد رکھنا، آپ دنیا کو نہیں بدل سکتے، خود کو بدلو، اپنی سوچ کو بدلو، کیونکہ دنیا انسانوں سے بنتی ہے۔ انسان بدل جائے پوری دنیا بدلے گی۔ یاد رکھیں، دکھ اور سکھ آپ کے اندر ہوتا ہے۔ آپ دکھی اپنی سوچ کی وجہ سے ہوتے ہیں اور خوش بھی اپنی سوچ کی وجہ سے ہوتے ہیں۔ اور آخر میں اتنا کہوں گا کہ اپنی فیک لائف ختم کر دو۔ آپ باہر کچھ اور ہوتے ہو، گھر میں کچھ اور ہوتے ہو، ایسا نہیں۔ زندگی جینا ہے تو جیو، گزارو نہیں، کیونکہ ہم اشرف المخلوقات ہیں۔ ہمیں اللہ تعالیٰ نے عقل دی ہے، سمجھ دی ہے، سورسز دیے ہیں، ہمیں اپرچونٹیز دی ہیں، ہمیں مواقع دیے، ہمیں اسٹرینتھ دی ہے، اور ہمیں یہ بھی طاقت دی کہ ہم اپنی ویکنس پر قابو پائیں۔ ہمیں یہ بھی ہمت دی ہے کہ جو کچھ ہم بننا چاہتے ہیں وہ ہم بن کے دکھائیں، تو آپ واقعی زندگی جینے کا مزہ آ جائے گا۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔